नाज़रीन, बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अडयाला से अपने कारकुनान और पार्टी के लिए एक नया मैसेज और एक सरप्राइज हुकूमत के लिए अनाउंस किया है। क्या इस सरप्राइज पे अमल हो सकेगा या नहीं हो सकेगा, इस पे हम बात करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 63A नज़रसानी केस, उसमें कोई खलबली और खिचड़ी सी पक गई है। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जस्टिस मुनीब अख्तर की जगह पे एक नए जज को हायर किया है। दूसरी जानिब जस्टिस मुनीब अख्तर का ख़त वो भी वायरल हो गया है। उसमें कौन कौन से पॉइंट्स हैं और क्या ये जो 63A की अगर ये हो जाती है नज़रसानी केस की अपील मंजूर होके और इसके ऊपर कोई अगर ये रिवर्स हो जाती है तो इसकी अहमियत क्या होगी और आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासत में इसका किरदार क्या होगा। हुकूमत वक्त यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग ने 63A नज़रसानी केस की हमायत कर दी है और काजी फायज ईसा साहब के मौक़िफ़ की तायद की है। नाज़रीन, सबसे पहले प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आज सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान पे। इमरान खान ने एक मरतबा फिर अपने कारकुनान और ओहदेदारान को ये हुक्म जारी किया है और हदायत जारी की हैं कि आप आएँ और डी चौक पे अब एहतजाज करें। इमरान खान ने कहा कि एहतजाज को कंटिन्यू रहना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर आपको 10 दिन भी लगते हैं डी चौक पहुंचने में तो आप 10 दिन भी लगाएं, तब भी आपको डी चौक पहुंचना चाहिए और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करना चाहिए। इमरान खान ने यह भी कहा कि अली अमीन गंडापुर ने जो बयानात दिए पंजाब पुलिस के बारे में वो बिल्कुल दुरुस्त हैं और साथ ही साथ इमरान खान ने यह भी कहा कि जिसको डर लगता है गिरफ्तारी से वो हमें छोड़ता है तो छोड़ जाए। मैंने जेल बर्दाश्त की है और अगर मैं यहाँ पे डट के खड़ा हूँ तो मेरे तमाम फॉलोअर्स को, फैंस को भी ये चाहिए कि वो भी बहादुरी से ये जो हुकूमत की बदमाशी है उसका मुकाबला करें। तो ये है नाज़रीन, बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का पार्टी के लिए नया मैसेज। दूसरी जानिब पार्टी का मौक़िफ़ भी सामने आ गया। पार्टी के स्पोक्स पर्सन शेख वकास अकरम ने कहा कि अली अमीन गंडापुर के बयान के साथ खड़े हैं और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अब ये एहतजाज का सिलसिला कहीं पे भी रुकने वाला नहीं है। दूसरी जानिब फैसलाबाद, मुल्तान और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी रैलियों का ऐलान किया है और अपने कारकुनान को कहा है कि वो पुरअमन एहतजाजी रैलियां निकालें। नाज़रीन, साथ ही साथ हुकूमत पंजाब ने भी अपना प्लान एग्जीक्यूट किया है और जिस तरह हमेशा की तरह इस मरतबा भी हुकूमत पंजाब ने पकड़ धक्कड़ और मार कुटाई वाला जो पंजाब पुलिस को इस्तेमाल करते हैं वो वाला सिलसिला दोबारा फिर शुरू कर दिया गया है। फैसलाबाद में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ अहम ओहदेदारान हैं, जैसे कि कोई मरकज़ी सेक्रेटरी है या कोई सेक्रेटरी इत्तलात है, उनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं। कुछ लोगों को उठा भी लिया गया है, कुछ लोगों को नज़रबंद किया गया है और ये कहा जा रहा है पंजाब पुलिस की जानिब से और पंजाब हुकूमत की जानिब से कि जो भी कानून हाथ में लेने की कोशिश करेगा उसके साथ आनी हाथों से निपटा जाएगा। अब नाज़रीन, गेम दिलचस्प हो गई है, जाहिर सी बात है। एक तरफ तो इमरान खान ये कह रहे हैं कि हर हाल में एहतजाज होगा और दूसरी जानिब हुकूमत कह रही है कि एहतजाज नहीं करने देंगे। कल हमारे जो वज़ीर ख़ारजा भी हैं, वज़ीर ख़जाना भी हैं और पाकिस्तान के डेप्टी वज़ीर आज़म भी हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने कहा जी कि अगर इमरान खान ने 9 मई ना किया होता तो फिर इमरान खान के साथ बातचीत भी हो सकती थी और इनको जलसे जुलूसों की इजाज़त भी हो सकती थी। दूसरी जानिब जो पंजाब हुकूमत के मुख्तलिफ वज़रा हैं वो भी ये कहते हुए नहीं थकते कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 9 मई ना किया होता तो फिर इनको जलसों की इजाज़त दी जा सकती थी। तो नाज़रीन, जाहिर सी बात है अब ये तो एक बहाना है, इसके पीछे आपको पता है क्या दास्तान है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो ये कहती है कि 9 मई के साथ उनका कोई ताल्लुक ही नहीं है। अब हम आ जाते हैं कि पोजीशन क्या होने वाली है। अब एक तरफ से तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डटी हुई है और दूसरी जानिब से पंजाब हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत वो भी डटे हुए हैं। वो कहते हैं कि जी हमने एहतजाज नहीं करने देना। कुछ लोगों को ये एतराज़ है कि इमरान खान ये एहतजाज, जलसे जुलूस और ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं, तो उनकी याद दहानी के लिए, उनकी याददाश्त के लिए, क्योंकि हमें ही सब कुछ बताना पड़ता है। कुछ लोगों को एतराज़ भी है, वो कहते हैं कि आप सारी खबरें सच्ची हम तक पहुंचा देते हैं, वो डंडी मार लिया करें थोड़ा सा ताकि हम भी खुश हो जाया करें। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने हमेशा फैक्ट्स बयान किए हैं और सच्ची खबरें आप तक पहुँचाई हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर आप मुआवजा कर लें दूसरी सियासी जमातों के साथ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी से, हर लिहाज से ये बड़ी जमात है। सबसे ज़्यादा वोट्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पड़े, सबसे ज़्यादा सीट्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती और अगर हम चारों सूबों की बात करें तो चारों सूबों में वाहिद एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमात है जिसको वोट पड़े। अदरवाइज़ तो कोई भी ऐसी सियासी जमात नहीं है। पीपल्स पार्टी को सिंध के अलावा कहीं से कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
مسلم لیگ نون کو پنجاب کے علاوہ کہیں سے کوئی فائدہ نہیں ہوا, کوئی ووٹ نہیں پڑا. تو پاکستان تحریک انصاف سندھ میں سے بھی سیٹس جیتی ہے, کے پی میں سے بھی جیتی ہے, پنجاب میں سے بھی جیتی ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں بلوچستان کی تو وہاں پہ بھی ووٹ بینک ہے. تو اب ظاہر سی بات ہے پاکستان کی سب سے بڑی عوامی سیاسی جماعت, لیکن اس کے باوجود اگر ہم بات کر لیں جمہوریت کی, ڈیموکریسی کی, تو اس میں تو کہیں پہ بھی پاکستان تحریک انصاف کو حصہ نہیں دیا جا رہا. ریزرو سیٹس جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا استحقاق ہے وہ ان کو نہیں دی جا رہی. اب ظاہر سی بات ہے احتجاج نہ کریں تو کیا کریں. اب کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف وہ زیادہ جذباتی ہو رہے ہیں. زیادہ جذباتی نہ ہو تو اور کیا کریں کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ 400 سے زائد دن ہو گئے عمران خان کو جیل میں, لیکن ابھی تک کوئی کسی بھی قسم کا آئینی اور قانونی ریلیف وہ مانگتے ہیں. وہ تو یہ کہتے نہیں کہ میں ڈیل کروں گا, وہ تو کہتے ہیں, عمران خان یہ کہتا ہے کہ مجھے اگر اور بھی 50 سال جیل میں رہنا پڑے تو میں رہنے کے لیے تیار ہوں. جیل میں سے تو وہ نکلنے کی کوشش نہیں کر رہا, بات نہیں کر رہا. لیکن یہ ہے ہمارے کوئی سینئر تجزیہ نگار اور دوست جاوید چودھری صاحب وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا انقلاب جیل میں ہی فوت ہو گیا تو پھر کیا بنے گا. اب یہ بھی ایک دھمکی آپ اس کو کہہ لیں کہ آپ عمران خان کو چھوڑنا ہی نہیں چاہتے. عمران خان کے اوپر کوئی بھی کیس نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ہماری حکومت نے اس کو جیل میں رکھا ہوا ہے. اب ایسی صورتحال میں آپ عمران خان سے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ عمران خان آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا. عمران خان کو سپریم کورٹ آف پاکستان ریزرو سیٹس اناؤنس کرتی ہے, لیکن ہماری حکومت وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کے علاوہ جہاں پہ بھی کوئی بھی آئینی اور قانونی ریلیف جب پاکستان تحریک انصاف کو ملتا ہے, نہ ہی تو وہ حکومت مانتی ہے, نہ ہی وہ عدالتیں مانتی ہیں, نہ ہی پاکستان کے ادارے مانتے ہیں. تو پھر ایسی صورتحال میں عمران خان کس کے ساتھ بات چیت کرے گا, کیوں بات چیت کرے گا؟ یہ میرا بھی ایک سوالیہ نشان ہے آپ کی طرف کہ آپ بتائیں کہ عمران خان کس طرح سے وہ سسٹم کا حصہ بن جائے. وہ کہے جی مجھے ماری جاؤ, میرے کارکنان کو اٹھائی جاؤ, گرفتاریاں ڈالی جاؤ, اور میں آپ کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ ایک بالکل بچگانہ سوچ ہے کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو سانس بھی نہ لینے دیں اور آپ ان کو چتر بھی ماریں اور کہیں کہ آپ جی ہمارے ساتھ بھی شامل ہو جائیں. یہ ممکن نہیں ہے. اب ہم آ جاتے ہیں عالیہ حمزہ کے اوپر. پیکا ایکٹ کے تحت ان کی گرفتاری ہوئی اور جج نے شدید آج کلاس لی ہے مسلم لیگ نون کے وکیل. یا مسلم لیگ نون کا وکیل اس لیے کہتا ہوں کہ حکومت وقت کے یعنی کہ جو پروسیکیوٹر ہیں ان کے انہوں نے کلاس لی اور انہوں نے کہا کہ جس سیکشن کی آپ بات کر رہے ہیں وہ تو لاگو ہی نہیں ہوتا, اور وہ تب لاگو ہوتا ہے کہ اگر کوئی سیاسی جماعت کل عدم ہو تو, اور پاکستان تحریک انصاف کل عدم جماعت تو نہیں ہے. تو عالیہ حمزہ کی ضمانت منظور ہو گئی ہے پیکا ایکٹ میں. اب ظاہر سی بات ہے یہ ایک بڑی خوشخبری ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اگر چھوٹا سا بھی کوئی خوشخبری آتی ہے تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کو خوشی ملتی ہے. ناظرین اب کنکلوڈ کر لیتے ہیں پروگرام کو. پروگرام یہ ہے کہ عمران خان نے کال دے دی ہے احتجاج میں, ملک بھر میں پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کا اعلان کیا ہے, اور دوسری جانب ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان میں 63A کو لے کے وہاں پہ بھی ججز آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. جسٹس منصور علی شاہ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا جو بینچ بنا ہے اس میں انہوں نے بیٹھنے سے انکار کر دیا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کر لیں منیب اختر کی, انہوں نے جو 63A والا کیس ہے اس میں بیٹھنے سے انکار کر دیا ہے. قاضی فائزہ صاحب نے اپنے ہم خیال ججز کو اس بینچ میں شامل کیا ہے. تو اس طرح سے اب وہ جو ایک عدلیہ والا فیکٹر تھا اس نے بھی اپنی ساکھ بالکل کھو دیا. کوئی بھی فیصلہ آئے گا اس کو عوام بھی نہیں مانیں گے, اس کو انٹرنیشنل میڈیا بھی نہیں مانے گا, اس کو جو دنیا کے کرٹکس ہیں وہ بھی نہیں مانیں گے, لیکن ہماری حکومت کے چونکہ حق میں آئے گا تو ان کے لیے تو یہ بینیفیشری ہوگا. بلال بھٹو زرداری صاحب کی شدید خواہش ہے کہ آئینی عدالتیں بھی بنیں اور اس میں آئینی ججز بھی اپوائنٹ ہوں, لیکن ظاہر سی بات ہے کہ اس کا فائدہ صرف اور صرف موجودہ حکومت کو ہونے والا ہے, اس کے علاوہ کسی عام پاکستانی کو یا عام عوام کا کوئی کنسرن ہی نہیں, اور عام عوام کے لیے کوئی ریلیف بھی نہیں ہے. اللہ کرے کہ ہمارے سیاستدانوں کو یہ جو ان کے آئینی مسائل ہیں, جو ان کے عین مسائل ہیں, اس سے کوئی نجات اور چھٹکارا ملے تاکہ وہ عوامی مسائل کی طرف بھی آئیں. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.